हाय जी, वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। आप ये सोच रहे होंगे कि इतने माह मुझे हो गए मैंने यहाँ पर वीडियो नहीं डाली। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों से कमेंट किया था कि मैं जब वीडियो उसी वक्त बनाऊँगा कि जब मैं ये समझूंगा। आज की वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है, पूरी वीडियो को देखिएगा क्योंकि इसके अंदर हम आपके सवालों का जवाब देने वाले हैं उन लोगों का जो ये कहते हैं कि इनलाइटमेंट कुछ भी नहीं होता। ये जो इनर सेटिस्फेक्शन की बात की जाती है इसका कोई मकसद ही नहीं है। और सेल्फ नोइंग के ऊपर जितने लोग भी बिलीव करते हैं, ये जो भी ये अमल करते हैं, उनका कोई हमारी नॉर्मल लाइफ से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। और ये सब कुछ करने का हमारी ज़िंदगियों पर कोई ऐसा ख़ास फ़र्क नहीं होने वाला। ये एक आम एक्सरसाइजेज़ होती हैं जो कि शायद कुछ खप्ती लोग हमें बताते हैं। अगर इन सब बातों पर आप भी बिलीव रखते हैं या इसकी सच्चाई को जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनाई गई है। और आगे देखिएगा, मैं प्रैक्टिकल तौर पर साबित करूंगा कि आपकी इनर सेटिस्फैक्शन, आपकी सेल्फ नोइंग, आपकी इनर एनर्जीज़, आपके माइंड की ताकत कैसे आपको आगे बढ़ा सकती है और कैसे इसने मुख्तलिफ साइंसदानों को दुनिया के अंदर कामयाब तरीन बनाया है। तो जी, हमारा अगर हम तज्ज़िया करते हैं बनी नौ इंसान का, तो जितने भी यहाँ पर हमारे साइंटिस्ट गुज़रे हैं, दुनिया के कामयाब तरीन लोग गुज़रे हैं, तो उन्होंने अपने आप के ऊपर बड़ी मेहनत की है। उन्होंने अपने माइंड को सेटिस्फाइड किया, अपने माइंड को समझाया, अपने माइंड के ऊपर रिसर्च की और उसको एक पैटर्न में चलाकर फिर अपने टारगेट्स को अचीव किया। अगर आप देखते हैं, मैं आगे बात करूंगा निकोला टेस्ला की। निकोला टेस्ला क्रोएशिया में पैदा हुए और ये दुनिया के वो वैज्ञानिक और ऐसे ज़बरदस्त साइंटिस्ट थे कि आज हम जो इस दुनिया में देखते हैं, जो हमारे सामने ये वायरलेस कम्युनिकेशन आता है, तो ये वायरलेस कम्युनिकेशन भी निकोला टेस्ला का दिया हुआ है। अगर हमारे सामने ये टॉर्पीडोज़ घूमते हैं, ये जो जंग में इस्तेमाल होते हैं, तो ये टेक्नोलॉजी भी निकोला टेस्ला की दी हुई है। इसी तरह एसी करंट जो है, इसके ऊपर काम किया निकोला टेस्ला ने। गो के इसके ऊपर दूसरे एक साइंसदान के साथ भी वो लगे हुए थे, लेकिन उनकी बनाई हुई थ्योरी एक मखसूस हिस्से तक करंट पहुंचाती थी। लेकिन जो निकोला टेस्ला ने थ्योरी दी, उसके ज़रिए से ये आज जो हमारे ग्रिड स्टेशन बने हुए हैं और मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर हम लाइट को हर एक पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, ये निकोला टेस्ला की बदौलत है। क्योंकि दूसरे साइंसदानों के नज़रिए के तहत लाइट सिर्फ़ और सिर्फ आपके बल्ब को रोशन करने के लिए हो सकती थी। तो ये आखिर निकोला टेस्ला इतना मुनफरिद क्यों था? आखिर निकोला टेस्ला के पास ऐसी इंफॉर्मेशन आती कहाँ से थी कि जो आज भी 21वीं सदी का साइंसदान भी हैरान है और उस वक्त के साइंसदान भी हैरान और परेशान थे। निकोला टेस्ला की जब हम लाइफ को देखते हैं तो उसके अंदर हमें पता चलता है कि निकोला टेस्ला ये एडमिट करते हैं कि इन फ़िज़ाओं के अंदर कोई ना कोई ऐसी एनर्जी है, कोई ना कोई ऐसी पावर्स हैं जो कि मेरे सामने वो मेरा प्लान जो मेरे जहन में होता है उसकी डायग्राम्स बना कर रख देती हैं। और मैं उनको देखकर, उनको परख कर, उनका उसी टाइम एक्सपेरिमेंट भी कर देता हूँ। बहुत सी जगहों पर निकोला टेस्ला ने कहा कि मुझसे कुछ ऐसी मखलूक़ात के राब्ते हैं जो कि मेरी गाइडेंस करते हैं। यानी हमें पता ये चला कि निकोला टेस्ला जो कि एक साइंसदान था, लेकिन वो ज़्यादातर वक्त अगर आप उसकी ज़िंदगी का दिखा लें तो वो अकेला रहता था। और अकेला रहकर उसने अपने विज्ञान में अपने दिमाग को इस्तेमाल करते हुए उस विज्ञान को यहाँ तक बढ़ाया कि वो अपनी सेल्फ नोइंग हासिल कर गया। उसे पता होता था, वो अक्सर कहता है कि मुझे पता होता था कि जब मेरा माइंड एक स्टेट में है तो उस स्टेट में वो क्या काम करेगा। यानी कि उसे एक ऐसा राज मिल गया था जिससे वो कायनात के राज़ों को जानने लग गया था। यानी कि आप ये देखिए कि निकोला टेस्ला की ऐसी अनक्लासिफाइड फाइल्स थी जो कि उनके मरने के बाद गायब कर दी गई, क्योंकि वो इस कदर अहम इंफॉर्मेशन थी कि किसी के हत्थे ना चढ़े।
پھر نکولا ٹیسلا کی آج بھی جو ایجادات ہم یہاں پر یوز کر رہے ہیں اس میں بہت ساری ایجادات ایسی تھیں جو کہ آج دنیا کے اندر آنے سے محروم رہ گئیں، یعنی کہ ان کا وہ آئیڈیا جو کہ انہوں نے کہا تھا کہ پوری دنیا کے اندر ایک ٹاور کے ذریعے پوری دنیا کے اندر بغیر کسی تار کے بجلی پہنچ جائے گی، اور وہ ان کا پلان جو ہے وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے، اگر ہم اس کو بیک گراؤنڈ میں جا کے دیکھا جائے تو ایجپشن جو ہماری تھیوریز ہیں اس کے اندر یہ پایا جاتا ہے کہ وہاں پر بھی کچھ ایسے ارحام مصر کے اندر ٹاورز لگائے گئے تھے جہاں سے انرجی پورے مصر کو سپلائی ہوتی تھی۔ لب لباب یہ ہے کہ نکولا ٹیسلا ایک انلائٹنڈ پرسن تھا، اسی لیے اس کے مائنڈ کا استعمال اس نے بہترین طریقے سے سیکھ چکا تھا۔ وہ اپنے دماغ کی ان طاقتوں سے بھی آگاہ ہو گیا تھا کہ جس کے ذریعے سے وہ اس کائنات کی انرجی کو محسوس کرتا تھا، اور اس کے ذریعے سے وہ بہت سارے کام لیتا تھا۔ یہی کچھ ہم آپ کو سمجھاتے ہیں اور یہی کچھ ہم آپ کو کچھ تھیوریز دیتے ہیں، اور یہ چیز ابھی ظاہر تو نہیں ہوئی کہ نکولا ٹیسلا نے آخر یہ علم کس سے حاصل کیا یا اسے کس ذریعے سے ملا، لیکن لامحالہ کوئی نہ کوئی ایسا گرو، کوئی نہ کوئی ایسا لائف کوچ، کوئی نہ کوئی ایسا مینٹور اور کوئی ایسی شخصیت ضرور ہوگی اس کی زندگی کے اندر جس نے اس سے ملوایا۔ جب تک انسان اپنے آپ کو نہیں جان سکتا، وہ کائنات کے رازوں کو نہیں جان سکتا۔ تو ہم نے جو آپ کو یہ تجزیہ پیش کیا ہے، آپ لائف پڑھ کے دیکھ لیجئے، ہم جو آپ کو یہاں پر سکھا رہے ہیں، یہ جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں، اس میں کائنات کے راز پوشیدہ ہیں۔ لیکن اس راستے پر جب آپ چلیں گے جو کہ انلائٹمنٹ کا راستہ ہے، جو کہ سیلف نوئنگ کا راستہ ہے، جو کہ سادھو سنت فقیروں کا راستہ ہے، جو کہ سائنٹسٹ کا راستہ ہے، اس کے بعد زندگیوں میں آسانیاں ہی آسانیاں ہوں گی، اور آپ زندگی کو صحیح معنوں میں جئیں گے۔ اس وقت جو آپ میٹیریلسٹک ورلڈ میں ہیں، اس سے باہر نکل کے دیکھیے، جو آپ کی امیجنیشن کی دنیا ہے، جو آپ کے مائنڈ کی دنیا ہے، وہاں پر کتنے ہی باب ایسے ہیں جو آپ کی دستک کا انتظار کر رہے ہیں، کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو کہ آپ کے اس میریکل کا انتظار کر رہے ہیں، اور سب سے بڑھ کر آپ کی انر سیٹسفیکشن اس کا انتظار کر رہی ہے۔ آپ کے اندر جو بے سکونی ہے، آپ کے اندر اس وقت جو سٹریس ہے، آپ کے اندر اس وقت جو انزائٹی ہے، آپ کے اندر اس وقت جتنی بھی بے چینیاں پائی جاتی ہیں، ان سب کا علاج آپ کی اپنے اندر موجود ہے۔ اور یہ بھی صحیح بات ہے کہ انسان کو کوئی نہ کوئی ایسا گائیڈ ضرور چاہیے ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسا لائف کوچ ضرور چاہیے ہوتا ہے جو کہ اسے ایک صحیح پاتھ دے، کیونکہ جس ڈائریکشن میں اس نے اپنی زندگی گزاری، یا اس نے ایک انلائٹمنٹ حاصل کی، یا اس نے زندگی کے جو طور طریقے سیکھے ہیں، وہ آپ تک ڈائیورٹ کرے، تاکہ آپ کو زیادہ تھکان نہ ہو، زندگی کا اسپین آپ کا کم نہ ہو، اتنا ٹائم اس کے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھا لیجئے۔ تو اس لیے جناب ہم یہ سلسلہ آپ کے لیے جاری رکھے ہوئے ہیں، اور آپ کو یہ ویڈیو لائک آ جائے تو پسند آ جائے اس کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ یہاں پر ہم ایسے ہی ایکسکلوسیو بہترین قسم کی انفارمیشن دیتے ہیں۔ اس چینل کے حوالے سے ہم ایک نیا سلسلہ آپ کو دے رہے ہیں، میں اپنا نمبر اس کے اوپر مینشن کر دوں گا، اس نمبر کے اوپر رابطہ کیجئے، اور اس نمبر پر جب آپ رابطہ کریں گے تو اس کے بعد ہمارے ساتھ آپ کی اپائنٹمنٹ بک ہو جائے گی، کیونکہ اگر آپ ہم سے گائیڈ لائن لینا چاہتے ہیں، اپنے کوئی مسائل کے اوپر گفتگو کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ہم پر سیشن کے اوپر آپ کو چارج کریں گے، اور اس پر سیشن کا جو ہماری چارجز ہوں گے وہ ہم آپ کو بعد میں کمیونیکیٹ کر دیں گے۔ جس طرح آپ کا کیس ہوگا اسی حساب سے اس کے چارجز ہوں گے۔